ली जाए। ये बुनियादी वजह इख्तलाफ है जो अहमदियों और गैर अहमदी उलमा के दरमियान बयान की जाती है। बयान की जाती है का क्या मतलब है, मुझे ये भी समझाना होगा। मेरे नज़दीक आयत ख़ातमुन नबीयीन पर फिल हकीकत कोई भी इख्तलाफ हमारे दरमियान और दूसरे उलमा के दरमियान नहीं है। पहले ये बात आपको समझा दूँ। इसलिए नहीं है कि इसका ये मतलब करने के बावजूद कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद हर किस्म की नबूवत हमेशा के लिए ख़त्म है। ये तर्जुमा करने के बावजूद जब आप उनसे मज़ीद पूछें कि क्या मसीह आएगा या नहीं आएगा, कहते हैं ज़रूर आएगा। अगर हम इनकार कर दें तो काफिर हो जाओगे। वो नबीउल्लाह होगा या उसकी नबूवत आसमान पर ही रह जाएगी। वो कहेंगे बिला इस्तिस्ना, हर मौलवी शिया हो या सुन्नी ये कहेगा कि लाजिमन वो नबीउल्लाह होगा। जो उसकी नबूवत का इनकार करेगा वो दायरा इस्लाम से खारिज हुआ। ठीक है ना ये बात। अब बताइए, हम भी तो मसीह को नबीउल्लाह कह रहे हैं। हम हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम को मसीह मौद मानते हैं। वो कहते हैं मसीह मौद मानो, नबीउल्लाह क्यों मानते हो? और जो उनका आने वाला है उसको अभी भी नबीउल्लाह, खुद भी नबीउल्लाह मानते हैं। तो इख्तलाफ क्या हुआ? आयत खातमुन नबीयीन के होते हुए भी ये तमाम उलमा बगैर इस्तिस्ना के उस मसीह को जो इनके नज़दीक अभी नहीं आया लेकिन कल परसों कभी तो आएगा, वो कहते हैं जब आएगा वो ज़रूर नबीउल्लाह होगा। फिर हम पूछते हैं इख्तिलाफ क्या है? वो कहते हैं इख्तिलाफ फिर इतना बना कि हमारा अक़ीदा ये है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी उम्मती को नबी का लक़ब अता नहीं हो सकता, नबी नया नहीं बन सकता। वो कहते हैं इसलिए पुराना नबी आएगा। अब इस बात में कोई अदना सा भी गौर करे तो एक हैरत अंगेज तजाद मालूम होता है और एक बेअक्ली की बात मालूम होती है। अगर नबी आने बंद हो गए हैं तो क्यों बंद हुए? एक ही वजह है, वजह फजीलत अगर उसको कहा जा सकता है कि ऐसा नबी आया जिसके बाद हमेशा के लिए नबूवत की ज़रूरत ख़त्म हो गई। अगर वो ये माने तो उनके और हमारे दरमियान फिर इख्तलाफ होगा, मगर ज़रूरत के वो भी कायल हैं, हम भी कायल हैं। हम भी कहते हैं नबूवत की ज़रूरत रहेगी और यकीनन आप भी यही मान रहे हैं कि ज़रूरत होगी। तो इख्तलाफ ये नहीं है कि नबी आएगा कि नहीं, इख्तलाफ ये है कि उम्मती को नबी बनाया जाएगा या मूसा की उम्मत से उधार मांगा जाएगा। ये फ़र्क है सिर्फ। इसमें ख़ातमुन नबीयीन का फ़र्क कहाँ से हो गया? सिर्फ इतना फ़र्क है। और मैं तकरार करता हूँ इस बात की, आप बेशक पूछ के देख लें, वो तमाम के तमाम एक नबी की ज़रूरत को मानते हैं, जानते हैं कि एक नबी ज़रूर आएगा। वो कौन होगा ये बहस है। हम कहते हैं उम्मत मोहम्मदिया में पैदा होगा और उसको नबूवत का लक़ब मिलेगा। वो कहते हैं उम्मत मोहम्मदिया में कोई माँ नबी पैदा नहीं कर सकती अब, इसलिए अल्लाह की मजबूरी है गोया के, क्योंकि नबूवत की ज़रूरत पेश आ गई, नबी बन नहीं सकता। खुदा ने एक पुराना नबी उठा रखा है और वो नबी कौन है? मूसा की उम्मत का नबी। वो नबी जिसको कुरान करीम आज भी यही फरमा रहा है, रसूलन इला बनी इसराइल। मसीह कौन है? बनी इसराइल का रसूल। अब अगर उनका मसीह उतर भी आए तो नबूवत वाली बात तो फिर भी वही रहेगी। पुराना आए या नया आए, जो पुराना आएगा वो रखना डालेगा नबूवत में। उम्मत मोहम्मदिया में नबी का पैदा होना हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत के खिलाफ नहीं है। बाहर से कर्ज मांगना, ज़रूरत हो और घर में बच्चा ना संभाल सके उस ज़रूरत को,
یہ امت محمدیہ کی گستاخی ہے۔ اگلی بات جب اور کھولتا ہوں تو پھر آپ حیران رہ جائیں گے کہ اس عقیدے کو سن کر آپ کے دل میں توجہ کیوں نہ پیدا ہوئی کہ اس کو سوال تو کر کے دیکھیں کہ کیا عقیدہ ہم لوگوں کی طرف منسوب ہو رہا ہے، یعنی آپ کی طرف مولوی یہ بات منسوب کر رہے ہیں۔ جب آپ ان کے پیچھے لگے تو ان کے عقیدے کے پیچھے بھی لگ گئے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ مسیح پرانا اترے گا، وجہ یہ ہے ضرورت ہے، اور اگر بے ضرورت نبی رکھا ہوا ہے تو پھر یہ خدا کی عقل کے خلاف بات ہے۔ ضرورت ہے تو نبی آئے گا، پرانا آئے گا اگر آپ قرآن سے اس نبی کو جو اترے گا یہ آیت نکال کے دکھا دیں کہ رسولاً الی بنی اسرائیل، تو وہ کیا جواب دے گا آپ کو؟ وہ یہ کہے گا کہ اب میری نبوت پھیلا دی گئی ہے، پہلے میری نبوت محدود تھی، تو پھر نئی نبوت ہو گئی۔ پہلی نبوت کہاں رہی؟ پہلی نبوت محدود بنی اسرائیل کی نبوت ہے، اور جب تک اس کو نئی نبوت عطا نہ ہو وہ امت محمدیہ میں آ کر حکمرانی نہیں کر سکتا۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور پہلے نبیوں کے درمیان ہم جب فرق دکھاتے ہیں تو ایک بڑا اہم اور بنیادی فرق یہ بتاتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہلے اور واحد نبی ہیں جو تمام بنی نوع انسان کے نبی بنائے گئے۔ اس سے پہلے کبھی کسی کو تمام بنی نوع انسان کی حکمرانی نہیں بخشی گئی۔ ایسی قطعی اور حقیقی بات ہے کہ اس پر متعصب سے متعصب مولوی بھی اختلاف رائے نہیں رکھ سکتا۔ درست ہے، عیسیٰ ان میں تھے کہ نہیں تھے؟ اگر تھے تو یہ انقلاب کب آیا کہ عیسیٰ جو بنی اسرائیل کا محدود نبی تھا وہ محمد رسول اللہ کی عالمی نبوت میں شریک ہو گیا؟ شریک وہ ہوتا ہے جو باہر سے آتا ہے۔ بیٹا اپنے باپ کی دولت میں وارث کہلاتا ہے، شریک نہیں ہوا کرتا۔ اس لیے جو ہمیں جو کہتے ہیں شرک فی النبوت کرتے ہو، خود مشرک فی النبوت ہیں اور اول درجے کے۔ اور پھر آگے دیکھیں اس کا مطلب کیا بنتا ہے۔ کیا عیسیٰ نبی اللہ پر آسمان پر قرآن کریم نازل کیا گیا تھا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا؟ نہیں کیا گیا۔ جب اس کو تعلیم اور دی گئی تھی، اور قرآن فرماتا ہے اس کو انجیل کی تعلیم دی گئی تھی جس میں اس پر فرض کیا گیا تھا کہ وہ بائبل پر عمل کرے، اور یہ آیت قرآن کریم میں موجود ہے کہ اس نے دعویٰ کیا کہ میں بائبل میں ایک شوشہ بھی اضافے کے لیے یا اس کو کم کرنے کے لیے نہیں آیا۔ مسلمہ عقیدہ ہے یہ۔ تو اس کو نئی نبوت کہتے ہیں، دی جائے گی، اس کو قرآن دیا جائے گا، اور چونکہ اس نے نبی غیر نبی سے تعلیم حاصل نہیں کیا کرتا کلام الہی کی، اس لیے یہ عقیدہ انہوں نے بنایا ہے کہ قرآن اس پر دوبارہ نازل کیا جائے گا۔ اگر نہیں کیا جائے گا تو اس کو کیا پتا قرآن کیا ہے؟ اس کو تو بائبل کا پتا ہے۔ قرآن کا تو اشارتاً بھی اس کو کوئی کچھ بتایا نہ گیا پہلی زندگی میں۔ نیا آیا ہے تو گویا نیا قرآن لے کے آیا ہے۔ قرآن وہی صحیح جو محمد رسول اللہ کا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، مگر مسیح پر جب